बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। ऐसे गुनाह जिनको करते ही आसमान से फ़ौरन अज़ाब नाजिल होता है, अल्लाह का अज़ाब कब नाजिल होता है? मोहतरम नाज़रीन, कुछ लोग कहते हैं ये दाढ़ी है कि झाड़ी है, कुछ लोग कहते हैं ये बुरखा है कि खेमा है। कुरान के अहकाम के साथ रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बताए हुए तरीक़ों का मजाक ना कीजिएगा। कुरान के हाफिज़ का मजाक ना कीजिएगा। नमाजी को बेदीन का ताना मत दीजिएगा। मुसलमान को कभी काफिर या मुशरिक ना कहिएगा। दाढ़ी वाले का कभी मजाक ना कीजिएगा, क्योंकि ऐसा करना रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मजाक उड़ाने के मुतरादिफ होगा। मजाक ना कीजिएगा, ये अल्लाह के रसूल की सुन्नत और तरीक़े और अदाएँ हैं। इनके बारे में जो उंगली उठाता है अल्लाह इन्हें सज़ा देते हैं। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है, जो घर से सीखने के लिए निकलता है तो अल्लाह के फरिश्ते पर बिछाते हैं। एक बेइज्जती इंसान मजाक करके कहता है, आज मैंने लोहे की जूती पहनी है और फरिश्तों के परों को अच्छी तरह दबाना है, लग पता जाएगा। फरिश्तों को इतनी बात कही, दोनों पाँव ही सूख गए, वहाँ से कदम नहीं उठा सका, दोबारा ज़िंदगी में इन पाँव पर चल नहीं सका। मजाक ना कीजिए, ये जुरात ना कीजिए। हाँ, अगर कहता है तो ये कह दीजिए, या अल्लाह मुझे तौफीक दे दे, मैं सुन्नत पर अमल कर लूँ। अल्लाह मेरी कमी कोताही दूर फरमा दीजिए। अल्लाह मुझे हिम्मत दे दीजिए कि मैं भी सुन्नत के मुताबिक ही काम करूँ। मुहद्दिसीन लिखते हैं, रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है कि आप पानी पीते वक्त नल के साथ या मशकेज़े के साथ जो है मुंह लगा के मत पियो। हो सकता है कि पानी में कोई चीज़ हो। एक शख्स कहता है, लो भी नलका मेरे घर में लगा हुआ है, वहाँ से कैसे कुछ निकलेगा। जैसे ही मुंह लगा के पानी पीने लगा, सांप निकला और इसके पेट के अंदर चला गया और वो फ़ौरन मर गया। रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है, मुसलमानों, जब नींद से बेदार हो जाए तो बर्तन में हाथ डालने से पहले हाथ धो लिया करे। आगे लफ्ज़ क्या है इसको कुछ पता नहीं कि रात इस हाथ ने कहाँ गुजारी। इंसान सोया होता है, कुछ पता नहीं होता, तो एक शख्स कहता है, कहाँ गुजारी है, हमारे साथ ही होता है। जो ही ये कहने के बाद सो गया तो क्या देखता है, रावी रवायत करते हैं, इसका हाथ इसकी पुश्त के अंदर था। सज़ा है, अल्लाह के रसूल की सुन्नत का मजाक ना उड़ाइए। अल्लाह के खौफ से डरना चाहिए। जो लोग कहते हैं इस्लाम दाढ़ी में है कि दाढ़ी इस्लाम में है, ये नजस कलमे कहने वाले जो हैं, इनको अल्लाह का खौफ खाना चाहिए, कहीं अल्लाह का अजाब इन पर ना आ जाए। नबी की बात का मजाक उड़ाना ये बहुत बड़ा गुनाह है। हदीस के अल्फाज हैं, मुहद्दिस बयान करते हैं, एक आदमी जब सफ़र करके हदीस पढ़ाने के लिए गए तो क्या देखते हैं कि एक शख्स हमेशा अपने चेहरे को लपेट के रखता है। पूछा गया, क्या मसला है, तुमने कभी अपना चेहरा नंगा नहीं किया, तुम मर्द हो? मोहतरम नाज़रीन, जवाब ज़रा गौर से सुनिएगा। हदीस में आता है, इमाम से पहले सर न उठाओ, इमाम के पीछे पीछे नमाज पढ़ो। हो सकता है अगर तुमने ऐसा किया, अगर तुमने इमाम से पहले सर उठाया तो तुम्हारा सर अल्लाह गधे का बना दे। इससे पूछा, क्या वजह है तुम अपना चेहरा छुपाए रखते हो? कहता है, मैंने मजाक समझा। मैंने कहा, ऐसे कैसे हो सकता है? तो मैंने इमाम से पहले सर उठाया, इस दिन से मेरा सर गधे का बन गया है। मेरे भाई, सुन्नत ये है, अल्लाह के रसूल जब तक सजदे में अपनी पेशानी मुबारक ना रख देते, सहाबा रुकू से झुकते ही नहीं थे। यहाँ इमाम भी सजदे में गया नहीं होता, मुक्तदी पहले पहुँचा होता है, अभी वो आमीन कहता नहीं, ये आमीन कह के फारिग हो जाता है। वो अभी रुकू से उठा नहीं होता, पहले उठ जाते। सुन्नत के मुताबिक नमाज पढ़िए। रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है, मुझे इतनी मर्तबा मसवाक का कहा गया कि मुझे खौफ लाहक हो गया कि मैं मसवाक कर कर के अपने दांत ही सारे ना गिरा दूं। एक शख्स को कहा,
کہ آپ مسواک کر لیں۔ کہتا ہے آج میں مسواک کروں گا، دانتوں پر مسواک نہیں کروں گا۔ مذاق اور توہین کرنے کے لیے پشت پہ مسواک کی۔ راوی بیان کرتے ہیں، امام ابن کثیر الہدایہ والنہایہ میں لکھتے ہیں، جو ہی اس نے ایسا کیا بیمار ہو گیا۔ کیسی بیماری ہے؟ مرد ہے، انسان کی طرح اسے تکلیفیں ہوئیں، اور اس کی پشت سے یہ کیسا جانور نکلا جس کی دم بھی تھی، دانت بھی تھے، جس نے اس کی انتڑیاں کاٹ دیں اور اسی طرح ہی مر گیا۔ مذاق نہ کرو، توہین نہ کرو۔ محترم ناظرین، کہا جاتا ہے کہ 3 کاموں کی سزا نقد ملا کرتی ہے، یعنی جیتے جی جو انسان یہ 3 کام کرے گا اس کی سزا اس دنیا میں ضرور ملے گی۔ محترم ناظرین، جو بھی انسان زنا کرتا ہے اس کی قیمت اس کے بچوں کو، ماں یا بہن کو اس دنیا میں ہی ادا کرنی پڑتی ہے۔ امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ زنا ایک قرض ہے، اگر تم یہ قرض لو گے تو تمہارے گھر سے یعنی تمہاری بہن بیٹی سے وصول کیا جائے گا۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ نے کہا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ زنا کرنے والا جس وقت زنا کرتا ہے اس وقت مومن نہیں رہتا، یعنی مومن کی صفات سے محروم ہو جاتا ہے۔ حضرت عمرو بن عاص رضی اللہ تعالی عنہ نے کہا، میں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو فرماتے ہوئے سنا کہ جس قوم میں زنا پھیل جاتا ہے وہ قوم قحط سالی میں ضرور مبتلا کی جاتی ہے، اور جس قوم میں رشوت عام ہوتی ہے وہ اپنے دشمن کے خوف و ہراس میں مبتلا رہتی ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اپنی شرمگاہ کی حفاظت کرو، بدکاری زنا نہ کرو۔ خبردار، توجہ سے سنو، جس نے اپنی شرمگاہ کی حفاظت کر لی اس کے لیے جنت ہے۔ حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ تعالی عنہ کہتے ہیں، رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، مرد مرد کی شرمگاہ اور عورت عورت کی شرمگاہ کی طرف نہ دیکھے، اور مرد مرد کے ساتھ ایک کپڑے میں ننگا ہو کر نہ لیٹے، اور عورت عورت کے ساتھ ایک کپڑے میں نہ لیٹے۔ ایک حدیث پاک کا مفہوم کچھ اس طرح ہے کہ 3 چیزوں کی سزا دنیا میں نقد ملتی ہے۔ نمبر 1، ماں باپ کی نافرمانی کرنا، کہ جو والدین کی نافرمانی کرے گا اپنی اولاد سے نافرمانی پائے گا۔ نمبر 2، ظلم کی سزا، کہ جیسے کرنی ہے ویسے بھرنی ہے۔ اگر آپ کسی پر کسی بھی طرح کا ظلم کرو گے تو یاد رکھیں کہ ظلم کی سزا آپ کو مرنے سے پہلے ضرور ملے گی۔ نمبر 3، زنا کی سزا۔ حدیث پاک میں فرمایا کہ زنا قرض رہتا ہے کہ آپ کے گھر والوں میں کوئی اس کو چکا دے گی، یعنی اگر آپ کی ماں، بہن، بیوی، بیٹی کی عزت کو پامال کریں گے اور ان کے گھر والوں کو پتہ نہ چلا تو آپ کے گھر میں سے، آپ کی ماں، بہن، بیٹی، بیوی میں سے کوئی اس قرض کو ادا کرے گی اور آپ کو بھی پتہ نہ چلے گا۔ اس لیے اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کی ماں، بہن، بیٹی، بیوی اور گھر کی دیگر مستورات باعزت محفوظ رہیں تو پھر یاد رہے کہ آپ کسی کے گھر کے دروازے کو کھولنے کی کوشش نہ کریں، بصورت دیگر جو کرو گے وہ پاؤ گے۔ ارشاد باری تعالیٰ ہے، ترجمہ، اور جن لوگوں نے نادانی سے برا کام کیا پھر اس کے بعد توبہ کی اور اپنی اصلاح کر لی تو تمہارا پروردگار ان کو توبہ کرنے اور اپنی اصلاح کرنے کے بعد بخشنے والا اور ان پر رحمت کرنے والا ہے۔ ارشاد نبوی ہے، ہر انسان خطا کار ہے اور بہترین خطا کار وہ ہے جو خطا کرنے کے بعد توبہ کر لیتے ہیں۔ گناہوں کی ایک سزا یہ بھی ہے کہ گناہ کرنے سے حیا اور غیرت جاتی رہتی ہے، اور جب شرم نہیں رہتی تو یہ شخص جو کچھ کر گزرے تھوڑا ہے، اس شخص کا کچھ اعتبار نہیں۔ گناہوں کی سزا یہ ہے کہ گناہوں کے ارتکاب سے عمر گھٹتی ہے اور اس کی برکت ٹلتی ہے، کیونکہ نیکی سے عمر بڑھ جانا حدیث صحیح سے ثابت ہے، تو فجور گناہ سے عمر گھٹتی ہے۔ گناہوں کی سزا یہ ہے کہ گناہ کرنے سے ارادہ توبہ کا کمزور ہوتا جاتا ہے، یہاں تک کہ بالکل توبہ کی توفیق نہیں ہوتی، اس حالت میں موت آ جاتی ہے۔ اگر ویڈیو اچھی لگی تو چینل کو لائک اور سبسکرائب کریں۔